वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है सब अर्बन सोनेट बाय वन हार्वुड। वन हार्वुड की ये सोनेट है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को देखेंगे, इसके बाद इसका इंट्रोडक्शन और लास्ट पे जो है वो सोनेट की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हम देखेंगे। इसमें जो है वो हार्वुड ने डिस्कस क्या किया है, इसमें जो है वो उन्होंने मदरहुड की लाइफ दिखाई है कि एक जो मदर होती है उसकी लाइफ में कितनी डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, किस तरह से उससे जो है ना वो रोल्स दे दिए जाते हैं, उस पे जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डाल दी जाती हैं। एंड कभी जो है वो उस मदर से पूछा ही नहीं जाता उसके ड्रीम्स क्या हैं, उसका पैशन क्या है, या फिर वो अपनी लाइफ में क्या अचीव करना चाहती है, या फिर जस्ट वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए ही बनी थी, वो डोमेस्टिक लाइफ के लिए बनी थी। तो राइटर ने जो है ना वो मदरहुड की लाइफ यहाँ पे जो है वो डिस्कस की है इस पोएम में। तो टाइटल में राइटर ने जो है वो सब अर्बन सोनेट का टाइटल यूज़ किया है। तो सब अर्बन मीन्स कि सिटी से थोड़ा सा दूर जो प्लेस होती है, जो कि सिटी के मेन बॉर्डर से थोड़ा सा दूर हो, उसको जो है वो सब अर्बन कहा जाता है, जो कि अर्बन एरिया के साथ ही हो। तो सब अर्बन वुमन की जो जर्नी है वो इस पोएम में दिखाई गई है। तो अपने राइटर को जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। हार्वुड की बर्थ हुई थी 8 जून 1920 में एंड इनकी डेथ हुई थी 5 दिसंबर 1995 में। ऑस्ट्रेलियन पोइट थी एंड लिबरेटिस्ट भी थी ये। इनको जो है वो ऑस्ट्रेलिया की वन ऑफ द फाइनेस्ट पोइट्स जो है ना वो माना जाता है। इन्होंने जो है वो अपनी लाइफ में जो है वो 420 वर्क्स जो है वो पब्लिश करवाए थे, जिसमें 386 पोइम्स थी एंड 13 लिबर्टोज थे इनके। पोएम की अगर पब्लिकेशन की बात करें तो इस पोएम को द बुलेटिन पोइट्री की कलेक्शन थी राइटर की, उसमें पब्लिश करवाया गया था 12 जनवरी 1963 में। एंड ऑथर ने जो है वो अपने पेन नेम के अंडर जो है ना वो इसको पब्लिश करवाया था, मीरियम स्टोन। पोएम का ओवरऑल एक बार थीम हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि जो है वो हम इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। सब अर्बन सोनेट जिसको जो है वो वन हार्वुड ने लिखा है, इसमें जो है वो मदरहुड की डिफ़िकल्टीज़ को डिस्कस करती हैं। एंड इन्होंने बताया है कि एक मदर जो होती है वो कितने फेजेस से जो है वो गुजरती है। पहले तो उसकी एक मेंटल एक ट्रॉमा होता है उसके पास, सेकेंडली उसके पास एक इमोशनल स्ट्रगल उसकी होती है, और उसके बाद जो है उसके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जिसको उसने जो है वो फुलफ़िल करना होता है। तो मदरहुड जो है वो एक ईज़ी जर्नी नहीं होती है। एक मदर को जो है वो बहुत कुछ जो है वो अपनी लाइफ में फेस करना पड़ता है एंड उसको जो है वो बहुत पेशेंस के साथ जो है ना वो हर चीज़ से डील करना पड़ता है। तो इस चीज़ को जो है वो इस पोएम में डिस्कस किया है। अब हम जो पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। पोएम की फर्स्ट लाइन है, शी प्रैक्टिसेस अ फ्यूजी थो इट कैन मैटर टू नो वन नाउ इफ शी प्लेज वेल और नॉट। कि जो हमारी पोएम की प्रोटैगनिस्ट हैं वो क्या कर रही हैं, वो फ्यूजी को प्रैक्टिस कर रही हैं। फ्यूजी कहते हैं म्यूज़िकल कंपोजिशन को। तो अब वो म्यूज़िकल कंपोजिशन प्रैक्टिस तो कर रही हैं, बट अब ये चीज़ मैटर नहीं करती है वो अच्छा प्ले करती हैं या फिर बुरा प्ले करती हैं, क्योंकि जो प्रोटैगनिस्ट है अब उसको एप्रिशिएट करने वाला कोई भी नहीं है, उसके टैलेंट को वैल्यू करने वाला जो है वो अब कोई भी नहीं है। नेक्स्ट लाइन्स में स्पीकर कहती हैं, बिसाइड हर ऑन द फ्लोर टू चिल्ड्रन चैटर। अब वो फ्यूजी को प्रैक्टिस कर रही है प्रोटैगनिस्ट बैठी, और उसके पास जो है वो दो बच्चे हैं जो कि फ्लोर पे खेल रहे हैं और आपस में जो है वो चीख भी रहे हैं, चिल्ला भी रहे हैं और आपस में जो है वो फाइट भी कर रहे हैं। शी हशेस दैम। अब ये जो प्रैक्टिस कर रही थी फ्यूजी को अपने म्यूजिकल कंपोजिशन को, ये उसको छोड़ती है और भाग कर अपने बच्चों की तरफ लेडी जो है ना वो जाती है और उन्हें जो है ना वो रोकने की कोशिश करती है। अब ये जो है वो सेकंड सिचुएशन में आ गई है प्रोटैगनिस्ट। अब उसके बाद क्या होता है, अपवर्ड बॉयल्स ओवर। अब वो अपने बच्चों का भी कंट्रोल कर ही रही होती है कि वो देखती है कि किचन में से आवाज़ आती है एंड जो उसका पोट है वो बॉयल हो जाता है। आई थिंक उसमें मिल्क था और वो सारा बाहर गिर जाता है। नेक्स्ट लाइन्स हैं, एज शी रशेस टू द स्टोव टू लेट अ वेव ऑफ नोइजिया ओवर पार्स सब्जेक्ट एंड काउंटर सब्जेक्ट। अब वो अपने बच्चों को छोड़ती है और वो किचन की तरफ भागती है और जाकर वो देखती है कि जो दूध है वो उबल चुका है और अब जो है वो काफ़ी देर हो चुकी है और वो बहुत लेट पहुंची है किचन में। और उसके बाद जो है ना अब उस वो मेंटली कोलैप्स कर जाती है। मीन्स के सब्जेक्ट एंड काउंटर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को हम यहाँ पे प्रोटैगनिस्ट लेते हैं, हम उस लेडी को कह लेते हैं, या फिर जो वो लेडी की आउटर साइड है वो हम कह सकते हैं, और काउंटर सब्जेक्ट उस लेडी की जो इनर मोस्ट फीलिंग्स हैं, उसके इनर मोस्ट इमोशंस हैं, वो हम कह सकते हैं, या फिर उसकी जो डोमेस्टिक लाइफ है या फिर जो उसकी घर की लाइफ है। अब ये दोनों आपस में कोलैप्स करने वाली हैं नेक्स्ट लाइन में। क्या होता है, zest and love drain out with soapy water as she scours the crusted milk। अब वो जो लेडी है, जो प्रोटैगनिस्ट है हमारी पोएम की, वो जब पॉट को उतारती है स्टोव से,
تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ملک جو ہے اس کو اتارنا شروع کرتی ہے، اور اس کی ایموشنل کنڈیشن اور اس کی جو فزیکل اور مینٹل کنڈیشن کچھ ایسی ہوتی ہے کہ وہ بہت ساری الجھنوں کا شکار ہو جاتی ہے. اس کے مائنڈ میں جو ہے وہ ملٹیپل چیزیں جو ہے نا وہ چل رہی ہوتی ہیں. وہ زیسٹ بھی ہوتا ہے، لو بھی ہوتا ہے، اور وہ سوپی واٹر کے ساتھ ہر چیز ڈرین ہو رہی ہوتی ہے اس میں سے نا. جیسے اس کے ڈفرینٹ ایموشنز آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں اپنی لائف کی سچویشن کو دیکھ کر. نیکسٹ لائنز ہیں: ہر وینز ایک ونس شی پلیڈ فور روبنسٹین ہو یارنڈ. اس کے بعد نا اس کو فزیکل پین بھی ہوتا ہے اس لیڈی کو، اور مینٹل پین بھی ہوتا ہے. مینس کہ اس کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ بہت تھک چکی ہے، وہ فرسٹریٹڈ ہو چکی تھی، وہ ایگزاسٹڈ ہو چکی تھی اپنی لائف سے، اور وہ اپنے پاس کو یاد کرتی ہے. وہ نوسٹیلجک ہو جاتی ہے جب وہ یاد کرتی ہے کہ ایک ٹائم تھا وہ روبنسٹین کے لیے پلے کیا کرتی تھی، اور روبنسٹین جو ہے نا وہ اس کی میوزک کو لے کر جو ہے نا وہ کچھ زیادہ انٹرسٹڈ بھی نہیں تھا، اور یہ بور ہو جایا کرتا تھا. پوئم میں نیکسٹ سچویشن جو ہے وہ ڈفرنٹ دکھائی جاتی ہے، جس میں اسپیکر کہتی ہیں: دی چلڈرن کیپر راؤنڈ اے اسپرنگ ماؤس ٹریپ ویئر اے ماؤس لائز ڈیڈ. اب جو اس کے بچے ہیں وہ ماؤس ٹریپ کے پاس جاتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ ماؤس آتا ہے، اور اس کے بعد ماؤس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. when the soft cops won't move they seem afraid. اب بچے جو ہیں وہ پہلے تو اس ماؤس کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، بڑے کیئر فری ہوتے ہیں، لیکن جب ماؤس تھوڑی دیر تک جو ہے نا وہ کوئی موومنٹ نہیں کرتا ہے تو بچے جو ہے وہ ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں. She comforts them and wraps it in a paper featuring tasty dishes from stale bread. اب کیا کرتی ہے وہ جو مدر ہے، جو ہماری پوئم کی پروٹیگنسٹ ہیں، وہ اپنا کچن کا کام چھوڑتی ہے اور اپنے بچوں کے پاس جاتی ہے، انہیں کمفرٹ کرتی ہے، اینڈ ان کو کمفرٹ کرنے کے بعد اس ماؤس کو اٹھاتی ہے، اسے ایک پیپر میں ریپ کرتی ہے، اور وہ جس پیپر میں اس کو ریپ کرتی ہے اس پیپر پہ جو ہے نا وہ ٹیسٹی ڈشز کی ریسیپیز لکھی ہوئی تھی، وہ بھی جو ہے نا وہ خراب بریڈ سے بنانے کی. اینڈ یہاں پہ جو پوئم ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے. سو یہ جو ہماری لاسٹ لائن تھیں، اس میں جو ہے نا جو رائٹر ہیں، جو ہمارا اسپیکر ہیں، وہ کمنٹری کرتی ہیں لائف پہ. وہ بتاتی ہیں کہ ہماری لائف کی کتنی ہارش ریئلٹیز ہوتی ہیں، ہم کتنی ڈیفیکلٹ سچویشن میں جو ہے نا وہ رہ رہے ہوتے ہیں، اور لوگ کیسے جو ہے نا وہ اپنی ڈیفیکلٹی کو اور اپنی ہارڈ شپ کو جو ہے نا اس کو ڈیل کرتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے نا وہ ہیل ہونا سیکھ جاتے ہیں. اس پوئم میں جو ہے وہ رائٹر نے ایک مدر کی جو لائف ہے وہ دکھائی تھی، ایک مدر کی لائف کی کتنی اسٹرگلز ہوتی ہیں وہ دکھائی تھی، کہ آفٹر میرج جو ہے نا وہ آپ کے اوپر بہت ساری رسپانسبلٹیز آ جاتی ہیں. آپ وہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کا کریئر ہوتا ہے، جو آپ اپنا پروفیشن جو ہے وہ کوئی بنانا چاہتے ہیں، یا پھر آپ خود کو جو ہے وہ کسی اسٹیج پہ جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں، بٹ آپ پر جو ہے وہ رسپانسبلٹیز ہی اتنی ہوتی ہیں. جیسے کہ ہماری پوئم کی پروٹیگنسٹ ہیں، وہ جسٹ اپنا جو میوزک ہے اس کو پریکٹس کر رہی تھی، ساتھ ہی وہ کیا دیکھتی ہیں، بچے جو ہے وہ آپس میں فائٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے، دوسری طرف ان کے کچن سے آواز آتی ہے کہ وہ جو ان کا ملک ہے وہ بوائل ہو چکا ہے. اس کے بعد وہ ملک کو صاف کر رہی ہوتی ہے، اور وہ اپنی پاس کی میموریز میں چلی جاتی ہے. اس اس کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ایک ٹائم تھا میں یہ بننا چاہتی تھی، بٹ جو ہے نا میں اب یہ نہیں بن سکتی ہوں، کیونکہ میرے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہے، میرے پاس ٹائم نہیں ہے خود کے لیے کہ میں خود کو ٹائم دوں، اپنے ٹیلنٹ کو ٹائم دوں، اور میں ٹائم نکال کر جو ہے نا وہ اپنے بارے میں کچھ سوچوں بھی. میرے پاس اتنا بھی وقت جو ہے وہ اب نہیں ہے. دین کیا ہوتا ہے، وہ دیکھتی ہے کہ ایک ماؤس ہے، اور اس ماؤس کو جو ہے نا وہ ایک پیپر میں ریپ کرتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ دین پھینک دیتی ہے. ایسے ہی ہوتا ہے، ہمارے کچھ خواب ہوتے ہیں، ہمارے ڈریمز ہوتے ہیں، جن کو جو ہے وہ ہم جسٹ پیپر میں پیک کرتے ہیں، اور ان کو جو ہے نا وہ ڈسٹ بین میں پھینک دیتے ہیں، اور پوری لائف ہمارے پاس ریگریٹ ہوتا ہے، گلٹ ہوتا ہے، یا پھر ہم جو ہے نا وہ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ اپنی لائف میں کوئی اچیومنٹس جو ہے وہ نہیں کی ہیں، یا پھر اپنے ڈریمز کو جو ہے وہ ہم فلفل نہیں کر پائے ہیں. اینڈ اسی کے ساتھ آج کا لیکچر جو ہے وہ ہمارا ختم ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو پوئم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. یہ پوئم ایک مدرہڈ کے ریلیٹڈ بھی تھی، ایک ہیومن بینگ کے ریلیٹڈ بھی تھی، اور آپ کی جو مینٹل اور فزیکل سچویشن ہوتی ہے اس کے ریلیٹڈ بھی تھی. ویڈیو کو لائک اور شیئر، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.